बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और सबसे पहले खबर शामिल करें। ब्रायलर गोश्त की कीमत में इजाफा, 30 रुपए इजाफे के बाद 587 रुपए किलो हो गया। फार्मी अंडों की सरकारी कीमत 274 रुपए फी दर्जन बरकरार है। ब्रायलर मुर्गी के गोश्त की कीमत में उतार चढ़ाव का सिलसिला जारी है। मुर्गी का गोश्त 30 रुपए महंगा हो गया। 30 रुपए फी किलो इजाफे से गोश्त की सरकारी कीमत 587 रुपए किलो हो गई। जिंदा ब्रायलर मुर्गी का थोक रेट 387 रुपए जबकि परचून रेट 391 रुपए फी किलो जारी किया गया। दूसरी जानिब फार्मी अंडों की सरकारी कीमत 274 रुपए फी दर्जन बरकरार रही। अंडों की पेटी 8100 रुपए में फरोख्त की गई। कीमत में इजाफे से ग्राहकों की तादाद में भी कमी आई। शहर की मुतादिद चिकन शॉप्स में खरीदार न होने के बराबर थे। खरीदारों के साथ साथ दुकानदार भी मुर्गी के गोश्त की कीमत में इजाफे से परेशान हो गए। इंतजामी नाअहली के बायस अटोरी सरोबा के मकीन सरापा एहतजाज हैं। कहते हैं 6 माह गुजरने के बावजूद गलियों की तामीर मुकम्मल ना हो सकी। मलबे और खुदाई के बायस अहले इलाका को आमदोरफ्त में मुश्किलात का सामना है। काम शुरू हुआ था और शुरू होने के बाद अभी तक नामुकम्मल है और कोई भी निगरान का, कोई भी हुकूमत का, कोई भी जिसके ज़ेरे सदारत ये काम हुआ है वो बंदा यहाँ पे दोबारा पूछा भी नहीं उसने। गटरों की गंदगी ये यहाँ पे इन प्लाटों में आ रही है और सीवरेज इसका जो है क्या नाम है स्ट्रीट लाइट भी नहीं है और उसके बाद ये है सड़क का जो निज़ाम है ये तो बिल्कुल ही ख़त्म हो गया। यहाँ पे बच्चों के लिए प्रॉब्लम है, ना स्कूल में बच्चे जाने के लिए भी प्रॉब्लम है, ना कोई स्कूल वैन आती है। यहाँ पे बच्चों को पैदल यहाँ से गुजरना पड़ता है। वजारत मजहबी अमूर हज का कोटा फाइनल करने में नाकाम है, जबकि एयरलाइंस को हज फ्लाइट ऑपरेशन मुरतब करने में मुश्किलात। वजारत मजहबी अमूर की जानिब से हाजियों की तादाद फ्राहम न किए जाने पर एयरलाइंस को तैयारियों में रुकावट का सामना है। वजारत मजहबी उमूर की जानिब से ताखीर, हाजियों का कोटा फाइनल न हो सका। PIA समेत एयरलाइंस को हज फ्लाइट ऑपरेशन मुरतब करने में मुश्किलात का सामना। एयरलाइंस ज़राए के मुताबिक ताहाल वजारत मजहबी उमूर ने इस साल हाजियों की तादाद फराहम नहीं की। कोटे से कम हाजियों की तादाद के बायस वजारत मजहबी उमूर ने ताहाल नई तादाद से एयरलाइंस को आगाह नहीं किया, जिसकी वजह से PIA समेत तमाम एयरलाइंस को परेशानी का सामना है। वजारत मजहबी उमूर की जानिब से प्लान न मिलने पर हज फ्लाइट ऑपरेशन का फाइनल प्लान मुरतब करने में एयरलाइंस को मुश्किलात हैं। इस साल पाकिस्तान से कोटे से बहुत कम हाजियों के जाने का इम्कान है। सऊदी हुकूमत ने इस साल पाकिस्तान को 1,89,000 हाजियों का कोटा दिया था, लेकिन हज लागत दुगनी होने से दरख्वास्तें कम मौसूल हुई। कमिश्नर लाहौर DG LDA मोहम्मद अली रंधावा की ज़ेर सदारत LDA के लीगल विंग का इजलास हुआ। कमिश्नर ने शहरियों के LDA से मुतल्लिका केसेस का रिकॉर्ड बर वक्त पेश करने की हिदायत की। इजलास में एडिशनल DG हेडक्वार्टर इमरान अली, चीफ इंजीनियर इसरार सईद खान और डायरेक्टर लॉ अब्दुल रज़ाक मौजूद थे। सीनियर लीगल एडवाइजर वसीम और बैरिस्टर हारिस अजमत और साहिबजादा मुजफ्फर अली, लॉ ऑफिसर उमर हयात ने शिरकत की। कमिश्नर और DG LDA ने कहा कि शहरियों के LDA से मुतल्लिका केसेस में मुतल्लिका रिकॉर्ड बर वक्त पेश किया जाए। कमिश्नर और DG LDA ने कहा कि शहरियों को बर वक्त रिलीफ फ्राहम करने में लीगल विंग का किरदार इंतहाई अहम है। कमिश्नर और DG LDA ने कहा कि सूबाई दारुल हुकूमत में पार्किंग की जगह पर तजावुजात के खिलाफ ऑपरेशन जारी है। 9 मॉडल शहरों पर जामिया हिकमत अमली के तहत ठोस इकदामात किए जा रहे हैं। निगरान हुकूमत पंजाब का शाहिद खाकान अब्बासी के इल्ज़ाम पर सख्त रद्द अमल सामने आया है। मुफ्त आटा स्कीम में एक पाई की भी करप्शन नहीं हुई। निगरान वज़ीर इत्तलात आमिर मीर शाहिद खाकान अब्बासी या तो माजरत करें या सबूत दें। आमिर मीर की जानिब से ये कहा गया। आपको बता रहे हैं, निगरान हुकूमत पंजाब का शाहिद खाकान अब्बासी के इल्ज़ाम पर सख्त रद्द अमल सामने आया है। मुफ्त आटा स्कीम में एक पाई की भी करप्शन नहीं हुई। निगरान वज़ीर इत्तलात आमिर मीर शाहिद खाकान अब्बासी या तो माजरत करें या सबूत दें। गवर्नर पंजाब मोहम्मद बलीगुर रहमान से साबिक वज़ीर आज़म पाकिस्तान और मुस्लिम लीग नून के रहनुमा शाहिद खाकान अब्बासी की मुलाकात में मुल्क की सियासी मुआशी सूरत हाल और बाहमी दिलचस्पी के अमूर पर तबादला ख्याल किया गया। गवर्नर पंजाब मोहम्मद बलीगुर रहमान ने शाहिद खाकान अब्बासी से मुलाकात के मौके पर कहा कि हुकूमत मुल्की मईशत का मुस्तहकम करने समेत दीगर मसाइल हल करने के लिए इक़दामात उठा रही है। बैनुल अक़वामी सतह पर इलाकाई ममालिक से ताल्लुकात में बेहतरी और तिजारत में इजाफा हो रहा है। खुशहाल और मुस्तहकम पाकिस्तान ही हम सब की अव्वलीन तरजीह होनी चाहिए। गवर्नर हाउस को ईद उल फितर के रोज़ आवाम के लिए खोला गया था। गवर्नर हाउस को आवाम के लिए मुस्तकिल खोलने के लिए एक मुनज़्ज़म तरीक़ाकार तय किया जा रहा है। इस मौके पर साबिक वज़ीर शाहिद खाकान अब्बासी ने कहा कि मुल्क को दरपेश चैलेंजेस के तनाजुर में हुकूमत को यकसोई से काम करने का मौका मिलना चाहिए, ताकि हुकूमत मुल्क व कौम की बेहतरी के लिए अहम और बरवक्त फैसले कर सके।
आमिर जमात इस्लामी सराजुल हक से जर्मनी के सफ़ीर अल्फ्रेड ग्रानन्स ने मुलाकात की। मुलाकात में खित्ते की सूरत हाल और बाहमी दिलचस्पी के अमूर पर तबादला ख्याल किया गया। मंसूरा में होने वाली मुलाकात में जर्मन सफारत खाना के फर्स्ट सेक्रेटरी क्रिश्चियन बाउंचर और डिप्टी सेक्रेटरी जनरल जमात इस्लामी मोहम्मद असगर कैसर शरीफ समेत दीगर मौजूद थे। सराजुल हक ने जर्मन हुकूमत से मसला कश्मीर के हल के लिए अपना असरो रसूख इस्तेमाल करने का मुतालबा किया और मकबूजा वादी में भारत की जानिब से इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियों का तज़किरा किया। जर्मनी के सफ़ीर ने मुल्क में सियासी इस्तेहकाम के लिए अमीर जमात इस्लामी सराजुल हक के किरदार को सराहा गया। साबिक वज़ीर आला मियां हमजा शहबाज ने सर्विसेज हस्पताल का दौरा किया। नायब सदर नून लीग ने साबिक डिप्टी मेयर मियां तारिक की खैरियत दरियाफ्त की। साबिक वज़ीर आला पंजाब मियां हमजा शहबाज ने सर्विसेज हस्पताल में ज़ेरे इलाज लीगी रहनुमा मियां तारिक की आयादत की और उनकी जल्द सेहत याबी के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। चौधरी बाकर हुसैन, मर्दान अली जैदी, नज़ीर खान सवाती, सलाहुद्दीन, बिलाल भट्ट, सिबतुल्ला सुल्तान समेत दीगर हमजा शहबाज के हमरा थे। जौहर टाउन खोखर पैलेस में खुली कचहरी लगाएगी। सदर नून लीग लाहौर सैफुल मलूक खोखर ने कारकुनों के मसाइल सुने। जौहर टाउन खोखर पैलेस में सैफुल मलूक खोखर की जानिब से खुली कचहरी लगाई गई। सदर नून लीग लाहौर ने हल्का के अवाम के मसाइल सुने और उनके हल की यकीन दहानी करवाई। फैसल अशरफ खोखर, राजा जवाद, सैयद अली गिलानी, साद शाह, मलिक काशिफ भी मौजूद थे। अदरीस नंबरदार, हाजी जमील, मास्टर याकूब, अताउल्ला भट्ट, सलीम जट, एडी तबस्सुम कारकुनों की बड़ी तादाद खुली कचहरी में शरीक थी। इस मौके पर सैफुल मलूक खोखर का कहना था कि गुज़श्ता हुकूमत ने अवामी मसाइल हल करने को तरजीह नहीं दी। वफाकी हुकूमत के तामुन से अवामी मसाइल को हल किया जा रहा है। साबिक गवर्नर पंजाब लतीफ़ खोसा का कहना है कि इलेक्शन कमीशन अपने फ़राइज़ की अदायगी में नाकाम हो गया है। दो सूबों में हुकूमतें नहीं, तहरीक इंसाफ के सदर के घर कार्रवाई से मुज़ाकरात नाकाम हो सकते हैं। लाहौर प्रेस क्लब में मजदूर डे की मुनासबत से ऑल बैंक्स एम्प्लॉयज़ फेडरेशन का सेमिनार हुआ। इस मौके पर साबिक गवर्नर सरदार लतीफ़ खोसा ने कहा कि शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने रोटी कपड़ा मकान के नारे से अपनी तहरीक का आगाज़ किया। जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने आइन में बता दिया कि रियासत सिर्फ और सिर्फ अवाम है। उन्होंने कहा आज आइन का हुलिया बदल दिया गया। जमहूरियत करने वालों ने आज जमहूर से इलेक्शन का हक भी छीन लिया। उन्होंने कहा कि इलेक्शन ना करवा कर सुप्रीम कोर्ट की तौहीन की जा रही है। कमीशन को तो 1 मिनट में फारिग कर देना चाहिए इसी बात पर। इलेक्शन कमीशन ने अपना फेल हो गई है अपनी आईनी इस जो है फरीज़े को अदा करने में, और अगर इलेक्शन कमीशन हुकूमत पर या किसी और पर डालती है तो फिर खुल कर आए सामने और आवाम को बताए कि जी हम तो इलेक्शंस करवाना चाहते थे, ये हुकूमत की इन लोगों ने या जो जिन्होंने भी इन्होंने पैसे नहीं दिए, उन्होंने फ़ौज नहीं दी है, उन्होंने जो है पुलिस नहीं दी है, उन्होंने रिटर्निंग ऑफिसर नहीं दी है, वो आके कौम के आगे बताएं ताकि कौम पता चले और कौम को भी समझ आए कि किसका कसूर है आइन की खिलाफ वर्जी, आइन की वायलेशन, आइन की सबरोगेशन आर्टिकल 6 में आता है। थाईलैंड के सफारत खाने की जानिब से लाहौर म्यूजियम का बुद्धा का शानदार मुजस्मा अतिया कर दिया गया। डायरेक्टर लाहौर म्यूजियम मोहम्मद उस्मान ने थाई सफारतकार से मुजस्मा वसूल किया। थाई सफारतकार मिस्टर शक्रित का कहना था कि लाहौर म्यूजियम तारीखी जगह है जहां तारीखी औराक को शानदार अंदाज में महफूज किया गया है। उन्होंने कहा कि बुद्धा का ये जदीद और शानदार मुजस्मा आने वाली नस्लों के लिए तालीमी एतबार से मुफीद होगा। मुस्तकबिल में थाईलैंड और पाकिस्तान के ताल्लुकात भी मजीद मजबूत और मुस्तहकम होंगे। Pakistan have a lot of beautiful nature and also ancient artifacts. The Lahore Museum has been known worldwide of preserving many of the beautiful artifacts, including the Buddha statue, and we come to know that there is still lack of the Buddha statue from Thailand. डायरेक्टर लाहौर म्यूजियम मोहम्मद उस्मान का कहना था कि थाई सफारतकार मिस्टर शक्रित के तहे दिल से शुक्रगुजार हैं। बुद्धिस्ट रिवायत थाईलैंड और पाकिस्तान का मजबूत रिश्ता है। ग्रेट बुद्धा एक तारीखी हैसियत रखता है। पंजाब के लोगों के लिए ये डिज़ाइन चक्राबंद ने बनाया है। जी, बुनियादी तौर पे वो तहरीर जो है वो इसी खूबसूरत मुजस्मे की हैंडिंग टेकिंग ओवर की तहरीर थी, और लाहौर अजायब घर इंतहाई ज़्यादा शुक्रगुजार है थाईलैंड की हुकूमत का, उनके एम्बेसडर का और उनकी आवाम का कि उन्होंने
تھائی لینڈ نے پنجاب کے لوگوں کو ایک خوبصورت تحفہ دیا ہے۔ تھائی سفارتکار نے پاکستان اور لاہور کی ثقافت کو بہت خوبصورت قرار دیتے ہوئے کہا کہ پاکستان کی خوبصورتی سیاحوں کو اپنی طرف کھینچتی ہے۔ کیمرامین مقصود بٹ کے ساتھ کومل اسلم، سٹی 42۔ کرکٹر سدرا امین نے فیملی کے ہمراہ CIA ہیڈ کوارٹرز کا وزٹ کیا، جبکہ انٹرنیشنل سٹار نے SSP کیپٹن ریٹائرڈ لیاقت علی ملک سے ملاقات کی۔ قومی سٹار بیٹسمین سدرا امین پولیس کانسٹیبل محمد امین کی بیٹی ہیں۔ سدرا امین پاکستان کی جانب سے سب سے زیادہ سینچریاں بنانے والی خاتون کرکٹر کا اعزاز رکھتی ہیں۔ سدرا امین آئرلینڈ کے خلاف 176 رنز بنا کر ٹاپ سکور رہیں۔ سدرا امین کا کہنا تھا کہ پوری پولیس فورس کی نمائندہ ہوں۔ پاکستان کی طرف سے کھیلنا میرے لیے اعزاز ہے اور میں ایک CIA پولیس کانسٹیبل کی بیٹی ہونے پر فخر محسوس کرتی ہوں۔ SSP CIA کیپٹن ریٹائرڈ لیاقت علی ملک نے انٹرنیشنل قومی کرکٹر سدرا امین کو گفٹ بھی دیا اور قومی کرکٹر کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ CBD نے لاہور کی جدید تخلیق نو کے لیے مین بولیوارڈ منصوبے میں بلیو روڈ کا تصور متعارف کروا دیا ہے۔ بلیو روڈ کا تصور پہلی بار قطر میں متعارف کروایا گیا تھا۔ اس کا مقصد شہر کے بنیادی ڈھانچے کو جدید بنانا اور اس کے رہائشیوں کے لیے معیار زندگی کو بہتر بنانا ہے۔ بلیو روڈ کے تصور میں نیلے اسفالٹ کا استعمال شامل ہے، جو نہ صرف ظاہری طور پر دلکش نظر آتا ہے بلکہ گرمی کو جذب کرنے اور فضائی آلودگی کو کم کرنے میں بھی مدد کرتا ہے۔ بلیو روڈ لاہور کے ایئر کوالٹی انڈیکس کو بحال کرنے میں مدد کرے گا۔ CBD پنجاب کے CEO عمران امین نے کہا، شہریوں کو عالمی معیار کی بنیادی سہولیات فراہم کرنے کے عزم کے تحت لاہور میں بلیو روڈ کو جدید تصور لانے پر فخر ہے۔ واسا کا LOS ڈرین پر گرینڈ ڈیسلیٹنگ آپریشن۔ MD واسا غفران احمد نے چھٹی کے روز گرینڈ ڈیسلیٹنگ آپریشن کا دورہ کیا۔ LOS نالے پر ہونے والے گرینڈ ڈیسلیٹنگ آپریشن میں 5 ایکسکیویٹر 30 ڈمپ ٹرک حصہ لے رہے ہیں۔ اس موقع پر ڈائریکٹر علامہ اقبال ٹاؤن حافظ غفران نے MD واسا کو ڈیسلیٹنگ آپریشن کے متعلق تفصیلی بریفنگ دی، جبکہ اس گرینڈ ڈیسلیٹنگ آپریشن میں 5 ٹریکٹر ٹرالی اور 80 سے زائد واسا ملازمین نے کام انجام دیا۔ اس موقع پر MD واسا کا کہنا تھا، اتوار کے روز LOS نالہ پر ٹریفک کم ہونے کی وجہ سے آپریشن تیزی سے جاری ہے۔ ہر سال اپنے ڈینز کے مانسون سے پہلے ڈسلٹنگ کرتا ہے اور ہماری 6 میجر ڈین ہیں جن کے ہم 2 سائیکلز مانسون سے پہلے مکمل کرتے ہیں اور ایک سائیکل آلموسٹ مکمل ہونے کو جا رہا ہے اور دوسرا سائیکل ہم 15 جون سے پہلے مکمل کرتے ہیں۔ تو یہاں پہ جوائنٹ آپریشن اس لیے کیا کہ یہ ایک تو یہ روڈ ٹریفک بہت زیادہ ہے اور اس کو عام دنوں میں کام کرنا ذرا مشکل ہوتا ہے، اس میں پروگریس تھوڑی سلو، تو اس کو ہم نے اچیو کرنا ہے ٹارگیٹ کو پول مشینری کر کے فوری چھٹی والے دن، عید والے چھٹی کے دنوں میں بھی آج بھی اس لیے پول کیا تاکہ اس کو ہم مکمل کر سکیں اور بڑی تیزی سے کام ہو رہا ہے اور آج اس کو ہم مکمل کریں گے انشاءاللہ۔ دوسری جانب لیجنڈز اکیڈمی پاکستان کی اوپننگ تقریب ڈیفنس فٹ بال گراؤنڈ میں منعقد ہوئی۔ تقریب میں CIO نیٹ ویسٹ گروپ محمد کمال سید بطور مہمان خصوصی شریک ہوئے۔ لیجنڈ اکیڈمی پاکستان کی اوپننگ تقریب ڈیفنس فٹ بال گراؤنڈ میں منعقد ہوئی، جس میں CIO نیٹ ویسٹ گروپ محمد کمال سید نے خصوصی شرکت کی۔ اکیڈمی میں غیر ملکی کوچز بچوں کو تربیت فراہم کریں گے۔ کوچز کا کہنا تھا، پاکستان میں فٹ بال کا بہت ٹیلنٹ موجود ہے۔ Obviously, we've only had the trial weekend. We've had the chance to go around and see some other football places as well. And obviously, we got to see all the children yesterday. We're on to our second group of the day so far. We've got 2 more groups to go. So so far, it has been positive overall. We had a good feedback from the parents first, from everybody. We really enjoyed it from our part, and the kids and the children, everybody have been so happy. CEO لیجنڈ اکیڈمی حمزہ سید کا کہنا تھا، آج ان کا درینہ خواب پورا ہو رہا ہے۔ پاکستان میں فٹ بال کو آگے لے جانا ان کا مقصد ہے۔ I feel Pakistan needs a transformational change to nurture the youth and create a scaled academy. CIO نیٹ ویسٹ گروپ کمال سید نے کہا کہ غیر ملکی کوچز کی بدولت پاکستان کے کھیل میں مزید نکھار آئے گا۔ مستقبل میں پاکستان کو اچھے کھلاڑی ملیں گے۔ میں چاہوں گا کہ میں ان سب کو جنہوں نے یہ اہتمام کیا ہے ان کو خوش آمدید کہوں، ویلکم کروں، بیکاز بہت بڑی بات ہے ہمارے اس وقت یہاں پہ یہ جو کوچز باہر سے آئے ہوئے ہیں، برطانیہ سے، موراکو سے، اٹلی سے،
اور یہ بچوں کے لیے بہت اچھا موقع ہے جس میں اپنی کرکٹ اپنے فٹ بال کی سکلز کو بڑھا سکتے ہیں۔ زیر تربیت بچوں نے لیجنڈز اکیڈمی پاکستان کے قیام کو خوش آئند قرار دیا۔ جی کافی اچھا لگا مجھے، کافی پروفیشنل ہے، کوچز بھی کافی اچھے ہیں، ٹاپ کوالٹی، اور پریکٹس بھی بہت کرا رہے ہیں۔ It seems like a very, very good academy because it's certainly a very exhilarating one. And after doing one of the training sessions, I can assure you there's a lot of attention to detail, and that's not something you see in a lot of academies here in Lahore or even in Pakistan. مجھے لگتا ہے کہ ان کی اکیڈمی بہت ڈفرینٹ ہے دوسری پاکستان ان میں سے، کیونکہ پہلی بات یہ وہ لیورپول جو فٹ بال کلب ہے وہ ادھر سے کوچز آئے ہیں اور پھر یہ ہر ڈیٹیل کو اٹینشن دیتے ہیں۔ اور فٹ بال افراد نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ کیمرہ مین رانا عظیم کے ہمراہ طلحہ اشرف، سٹی 42 لاہور۔ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی کا اعلان، ہائی اسپیڈ ڈیزل کی قیمت میں 5 روپے فی لیٹر کمی کر دی گئی ہے۔ آپ کو بتا رہے ہیں پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی کا اعلان کر دیا گیا ہے، جبکہ ہائی اسپیڈ ڈیزل کی قیمت میں 5 روپے فی لیٹر کمی کا اعلان کیا گیا ہے۔ آپ کو بتا رہے ہیں ہائی اسپیڈ ڈیزل کی قیمت کے حوالے سے، جو کہ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی کا اعلان کر دیا گیا ہے۔ ہائی اسپیڈ ڈیزل کی قیمت میں 5 روپے فی لیٹر کمی کا اعلان کر دیا گیا ہے۔ جی آپ کو بتا رہے ہیں پیٹرولیم مصنوعات کی قیمت میں کمی کا اعلان کر دیا گیا ہے۔ ہائی اسپیڈ ڈیزل کی قیمت میں 5 روپے فی لیٹر کمی کا اعلان کر دیا گیا ہے، جبکہ مٹی کے تیل کی قیمت میں 10 روپے فی لیٹر کمی کا اعلان کیا گیا ہے، اور لائٹ ڈیزل کی قیمت میں 10 روپے فی لیٹر کمی کا اعلان کیا گیا ہے۔ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں کے حوالے سے آپ کو اپڈیٹ کیا جا رہا ہے، جس میں آپ کو بتا رہے ہیں ہائی اسپیڈ ڈیزل کی قیمت میں 5 روپے فی لیٹر کمی کا اعلان کیا گیا ہے، جبکہ مٹی کے تیل کی قیمت میں 10 روپے اور لائٹ ڈیزل کی قیمت میں بھی 10 روپے لیٹر کمی کا اعلان کیا گیا ہے۔ میری پہچان ویلفیئر فاؤنڈیشن کی جانب سے فری میڈیکل کیمپ کا اہتمام کیا گیا ہے۔ میری پہچان ویلفیئر فاؤنڈیشن نے چہرے کے امراض اور گائنی کے لیے میڈیکل کیمپ لگایا، جبکہ میڈیکل کیمپ میں صدر میری پہچان ویلفیئر فاؤنڈیشن شاہدہ نوید، کنسلٹنٹ یورولوجسٹ اور ٹرانسپلانٹ سرجن ڈاکٹر نوید اقبال نے شرکت کی۔ ڈاکٹر طوبہ عثمان، ڈاکٹر حفظان نے مریضوں کا چیک اپ کیا اور ادویات تجویز کی۔ ڈاکٹر نوید اقبال کا کہنا تھا کہ ہر اتوار مختلف شعبہ کے فری میڈیکل کیمپ لگائے جاتے ہیں۔ شاہدہ نوید کا کہنا تھا دکھی انسانیت کی خدمت ان کا مشن ہے۔ میڈیکل کیمپ میں مستحق افراد کو مفت ادویات بھی فراہم کی جاتی ہیں۔ مسیحی برادری نے یوم بلاہٹ مذہبی جوش و جذبے سے منایا۔ شہر بھر کے گرجا گھروں میں خصوصی عبادات کی گئیں۔ شہر بھر کے گرجا گھروں میں یوم بلاہٹ کی مناسبت سے خصوصی عبادات کا اہتمام کیا گیا۔ سینٹ فرانسس چرچ کوٹ لکھپت میں فادر کلارنس حیات کی سرپرستی میں خصوصی عبادات کی گئیں، جس میں ڈومینیکن، فرانسسکن، سسٹرز آف چیریٹی سمیت دیگر مشنری جماعتوں کے نمائندے بھی شریک ہوئے۔ فادر کلارنس حیات نے کہا کہ یوم بلاہٹ منانے کا مقصد خود کو خدا کی خدمت میں پیش کرنے کے لیے اپنی بلاہٹ پر سوچ بچار کرنا ہے۔ اتوار جو ہے یہ یوم بلاہٹ کے طور پر منایا جاتا ہے۔ مقصد کیا ہے؟ تاکہ نوجوان بیٹے اور بیٹیاں خداوند کی آواز کو سنیں، اس کے پیچھے چلیں اور اپنے آپ کو خدمت کے لیے پیش کریں۔ ہمارا آج عبادت کرنے کا مقصد خدا کی شکر گزاری کرنا اور خداوند کی پاک حضوری میں دعا کرنا تھا، اور دعا کرنے کا مقصد کیا ہے؟ تاکہ خداوند اور مزدور بھیجے تاکہ وہ اس کے پاکستان میں کام کریں۔ شاہدرہ میں پہلی فیصل میر میموریل کرکٹ چیمپئن شپ کا انعقاد کیا گیا۔ کرکٹ چیمپئن شپ کا انعقاد شاہدرہ جمخانہ اور فینسی پینٹس کے اشتراک سے کیا گیا۔ کرکٹ چیمپئن شپ میں لاہور بھر سے مختلف ٹیموں نے حصہ لیا۔ پہلی فیصل میر میموریل کرکٹ چیمپئن شپ کا فائنل شاہدرہ جمخانہ کی ٹیم نے سنسنی خیز مقابلے کے بعد اپنے نام کیا۔ اختتامی تقریب میں MNA ملک ریاض، سماجی کارکن سہیل اقبال چشتی، میاں وحید، رانا بکار شریک ہوئے۔ اس موقع پر CEO فینسی پینٹس ملک محمد رؤف کا کہنا تھا کہ میچ دیکھ کر خوشی ہوئی۔ ٹورنامنٹ کا انعقاد قابل ستائش ہے، لڑکوں میں ٹیلنٹ کی کمی نہیں۔ بڑا اچھا ہے، یہ ہونا چاہیے نوجوانوں کے لیے، کیونکہ ماشاءاللہ ہم نوجوانوں کو پروموٹ کریں گے تاکہ اسی میں سے عبدالرزاق اور وسیم اکرم جیسے آل راؤنڈر پیدا ہوں۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔